सुनन नबी दाऊद 1501 नंबर हदीस का हवाला दिया है कि क़यामत के दिन उंगलियां हमारे जिक्र की गवाही देंगी। ये हदीस पूरी इस तरह कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों से फरमाया कि ऐ औरतों, अपनी उंगलियों पर शुमार किया करो, अल्लाह ताला इन उंगलियों को जुबान देगा, ये तुम्हारे जिक्र की गवाही देगी। उंगलियों पर 1501 नंबर हदीस सुनन अबी दाऊद। इसी के तहत मैं ये कहता हूं कि दाएं और बाएं हाथ दोनों पर शुमार करना चाहिए। मैं तो चाहता हूं मैं रफुल यदैन भी दोनों हाथों से करता हूं, दोनों हाथों से होता है, तो जिक्र भी अगर मैं दोनों हाथों पर करूं, मेरे दोनों हाथ गवाही दें, क्या मतलब है, कोई हर्ज नहीं इसमें। तो अगर कोई इज्तिहादन कहता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर अपने पसंदीदा काम दाएं तरफ से दाएं हाथ से करते थे, तो वो ठीक है, वो सिर्फ दाएं पे करे, लेकिन बाएं वाले को बुरा ना कहे। और जिस हदीस की बुनियाद पे वो बुरा कहते हैं और कहते हैं वो जनाब हदीस मौजूद है, वो हदीस सुनन नबी दाऊद में 1502 नंबर हदीस है, वो पक्की ज़ईफ रवायत है, उसमें आमिश मुदल्लिस है और आराम से रवायत कर रहे हैं। यानी ये तो अस्मा और रिजाल के बिल्कुल बेसिक स्टूडेंट को भी पता है, सही मुस्लिम के मुकदमे में ये पेट रूल है कि आमिश की या कोई और जितने भी मुदल्लिसीन की आने वाली रवायतें जो है वो समा की तस्रीह के बगैर ज़ईफ होती हैं। इसमें तो आमिश इमामुल मुदल्लिसीन है, आमिश, सुफियान सौरी और सुफियान इब्ने उयैना, ये तीनों तो इमामुल मुदल्लिसीन है। ये तो ज़ईफ रावियों से भी तदरीस करते थे, सिका से नहीं, सिर्फ ज़ईफ से भी करते थे। यानी इतने बड़े बड़े मुदल्लिसीन है। इससे बड़े मुदल्लिस हसन बसरी, जो इन जैसे हजारों लोगों को एक हसन बसरी ताबी बनते हैं, उनकी तदरीस वाली रवायतें भी नहीं ली जाती। मसला नंबर 36 में रसूल ने ज़ईफुल इसनादुल मन गढ़त हदीस का फितना, उसमें आमिश की तदरीस की वजह से क्या क्या फितना खड़ा हुआ है वो आप देख लें, उसमें मैंने वो रवायतें बयान की हैं, इंतहाई गुस्ताखाना रवायतें जिसमें आमिश की तदरीस है। तो वो आमिश की तदरीस है और उन्होंने अन से रवायत किया, चूंकि सिका होते थे, ये नहीं थे कहते हद्दसना या अखबरना कि मुझे फलां ने हदीस बयान की है उसने खबर दी, वो कहते थे अन फलां से रवायत है। तो बीच में आप बंदा नहीं बताते थे कि कौन है। तो अगर झूठे हो तो कहना हद्दसना, तो पकड़े जाए ना कि तेरी तो मुलाकात ही नहीं, तूने ये क्यों कहा। तो ये तदरीस एक मतलब उस जमाने में एक फितना उठा, उसका शिकार कुछ मुहद्दिसीन भी हुए, हत्ता कि इमाम शोबा कहते हैं मैं तो ज़ना से बदतर समझता हूं तदलीस करने को। तो बहरहाल हम इमाम शोबा के साथ है, तदरीस है बुरी चीज है, लेकिन मुदल्लिस की रवायत कबूल होती है अगर वो समा की तसरीह कर दे, किसी और रेफरेंस से साबित हो जाए। वो झूठा तो नहीं होता ना कि वो अपने आप को हद्दसना या अखबरना के साथ बात करे, वो कहता है अन फुला। तो बहरहाल ये टेक्निकल गुफ्तगू है। मसला नंबर 36 सुन लें। तो आमिश मुदल्लिस है 1502 नंबर, जिसमें आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाएं हाथ पर शुमार करते थे और रवायत ही सही फारिग हो गई। और मैंने खुद अपनी आंखों से मगरिब की नमाज अल्हम्दुलिल्लाह शेख जुबैर नज़ीर साहब ने मुझे मुसल्ले पे आगे किया, 17 जून 2009 की बात है जब मैंने उनका इंटरव्यू किया। तो उसके बाद मैंने उनको खुद अपनी आंखों से देखा कि वो अपने दाएं हाथ और बाएं हाथ दोनों पे शुमार कर रहे थे। बड़ी आसानी रहती है, मतलब भूलता नहीं है। वैसे तो दाएं पे भी जो आती है वो नहीं भूलते, लेकिन ये कि जरा दोनों हाथ को, मैंने कहा शेख साहब ये क्या, दो कहते अरे भाई रवायत तो सही है, दोनों पे करना चाहिए ताकि ये उंगलियां गवाही दें। अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैंने खुद देखा है, मैं इसलिए आपको बता रहा हूं। तो ये बिल्कुल दुरुस्त है, दाएं हाथ पे भी बाएं हाथ पे भी। अब रहा मसला भाइयों ये मिसबाह का, इसे अरबी में क्या कहते हैं, मिसबाह, मीम सीन बा अलिफ हा। एक मिसबाह वो है वो किंदील जो मिशकातुल मसाबी वाला मिसबाह है, वो स्वाद के साथ, ये मिसबाह है, ठीक है, तस्बीह जिससे की जाए वो चीज। तो ये मिसबाह और तस्बीह के हवाले से सुनन नबी दाऊद की 1500 नंबर हदीस है सही सनद के साथ। शेख जुबैर नज़ीर साहब ने इस हदीस को नकल भी किया, बल्कि एक पूरा उन्होंने रिसर्च पेपर अपने फतवा लिखा है, मैं हवाला भी दे देता हूं। शेख जुबैर नज़ीर साहब का फतावा इल्मिया जिल्द 1 और सफा 474 पे उन्होंने ये तस्बीह का मसला जो है वो इसको एड्रेस किया और यही हदीस लेके आए हैं जो अबू दाऊद में भी मौजूद है, तिरमिज़ी में भी मौजूद है और अल-मुस्तदरिक हाकिम में भी मौजूद है और इमाम ज़ाबी ने भी मुवाफकत की है। अबू दाऊद 1500 नंबर हदीस के एक औरत जो है वो घुटनियों और कंकरियों के ऊपर कुछ पढ़ रही थी, इनफरादी जिक्र कर रही थी, इज्तिमाई जिक्र नहीं था, इज्तिमाई जिक्र वाला मामला फिर बिदअत हो जाएगा। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास आए, आपने फरमाया कि ये क्या पढ़ रही हो, तो उसने कहा यार मैं जिक्र का, आपने फरमाया इससे आसान काम ना तुझे बताऊं, तो आपने फिर उसका एक वजीफा तालीम फरमाया, सुबहानल्लाह अदद मा खल्क़ल्लाह, और इस तरह आगे अल्फाज आते हैं। तो ये आसान है, लेकिन उसको आपने मना नहीं किया। नबी पे वाजिब होता है कि गलत काम को मना करे, उसको मना नहीं किया कि ये ना करो, बल्कि कहा इससे आसान बता देता हूं। तो हमारे नजदीक भी उंगलियों पे पढ़ना अफजल है, तस्बीह सिर्फ जवाज है। लेकिन जो लोग बिदअत कह रहे हैं और खामखा एक तसव्वुफ, हमें भी तसव्वुफ की चीजों से इख्तिलाफ है, लेकिन ये तो नहीं कि हम जो है वो जायज चीजें भी जो है उनकी वो गलत कहना शुरू करते हैं, तो ये नहीं, मिसबा बिल्कुल साबित है। और इस हवाले से जो सुनदारमी की एक रवायत इब्न मसूद की पेश की जाती है रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के, वो मस्जिद में लोग वो चादर बिछा के वो जिक्र कोई कर रहे थे, तो उन्होंने कहा कि एक कहता था पढ़ो 100 दफा सुभान अल्लाह, सारे कंकरियां फेंकते थे, उन्होंने उनको उठवा दिया। वो इज्तिमाई जिक्र था, इनफरादी जिक्र बिल्कुल दुरुस्त। इज्तिमाई तो आप इशराक की नमाज की भी जमात करवाना शुरू कर दे, बिदअत होगी। इंडिविजुअल आप पढ़ते रहे,
اجتماعی کے لیے دلیل کی ضرورت ہوتی ہے اور انڈیویجول کی تو حدیث مرفوع موجود ہے. بہرحال اس میں صوفیاء سے میری بات ہوئی، وہ تو اس میں دو طبقات ہیں. ایک تو کہتے ہیں یہ روایتی ضعیف ہے، دارمی والی، ابن مسعود والی، کنکریوں والی، لیکن وہ حسن تو ہے. اور دوسرے کہتے ہیں جی ابن مسعود کی یہ ذاتی فتویٰ ہے، ہمارے لیے کوئی حجت نہیں. یہ ایسے بھی مفتی ہیں یہاں ہمارے جیلوں میں بھی مفتی صاحب مجھے کہتے ہیں میں تو ایگری نہیں کرتا ان کے ساتھ، روایت صحیح بھی ہو. تو بہرحال ہم دونوں کے ساتھ نہیں، تینوں کے ساتھ نہیں ہیں، نہ صوفیوں کے اس گروہ کے ساتھ، نہ اس کے ساتھ، نہ سلفیوں کے ساتھ، نہ صوفیوں کے ساتھ. ہم یہ کہتے ہیں کہ اجتماعی ذکر بدعت ہوگا، انڈیویجول اگر کرے تو حدیث مرفوع آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوا، آپ نے اس کو نہیں منع کیا، حدیث تقریری کے اندر یہ شامل ہے، لہذا یہ بالکل صحیح ہے. جس طریقے سے انفرادی دعا بھی ٹھیک ہے، آپ نماز فرض نماز کے بعد یہ اذکار آپ ہاتھ اٹھا کے کریں انفرادی دعا. اجتماعی دعا تب ہوگی توسل کے لیے کوئی آپ کو کہے کہ دعا کر دیجیے، لیکن انڈیویجول دعا آپ کریں جتنی مرضی ہاتھ اٹھا کے کریں. بلکہ المستدرک الحاکم میں 1832 نمبر حدیث ہے، جلد 1 صفحہ 675 پر، کہ اللہ تعالیٰ کریم ہے اور حیا فرماتا ہے اس شخص سے جو ہاتھ اٹھا کر دعا کرے کہ اسے محروم لوٹائے. جو ہاتھ اٹھا کر دعا کرے اللہ تعالیٰ بھی حیا کرتا ہے کہ میں نے اسے محروم نہیں لوٹانا، یہ افضل ہے. تو انڈیویجول طور پر آپ بالکل کریں. اسی طریقے سے چہرے پہ ہاتھ پھیرنا بھی ٹھیک ہے. اچھا یہ جو حدیث ہے مستدرک کی، اس کی ضعیف سند ہے ابو داؤد میں، لیکن المستدرک کا میں نے جو حوالہ دیا وہ صحیح ہے کہ ہاتھ اٹھا کے جو دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ حیا محسوس کرتا ہے. اسی طریقے سے ابو داؤد میں ایک ضعیف روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کے بعد چہرے پر ہاتھ پھیرتے تھے، لیکن وہ روایت بالکل ضعیف ہے. لیکن اس کی صحیح سند بھی ایک موجود ہے، الادب المفرد امام بخاری کی کتاب 609 نمبر میں. اور قربان ہے شیخ زبیر علی صاحب نے مشکات میں جب ابو داؤد کی یہ روایت آئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کے بعد چہرے پر ہاتھ پھیرتے تھے، کیونکہ عرب کے مولوی اسے بدعت کہتے ہیں، تو شیخ صاحب نے اس کے فٹ نوٹ میں لکھا کہ یہ روایت تو ضعیف ہے، مشکات 2245. لیکن الادب المفرد 609 نمبر حدیث ثابت ہے کہ ابن عمر اور ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما دعا کے بعد اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا کرتے تھے. اور اس کی سند بخاری کی سند ہے، صحیح بخاری میں 10 حدیثیں اس سند کے اوپر موجود ہیں. ایک بار مجھے ایک بندے نے سعودی عرب سے ای میل کی کہ جی وہ عرب کا ایک مفتی کہہ رہا ہے جی یہ روایت ضعیف ہے. میں کہا یہ بخاری 10 حدیثیں میں وہ کٹ کے بھیج دیا. کہتا جی آپ کہتا جی وہ خاموش ہو گیا لیکن مانا بھی کوئی نہیں، جھوٹا پہ گیا لیکن منیا نہیں. مننا تو پھر بھائی جی یہ تو کہنا بڑا آسان ہے نا، قرآن حدیث آئے تو ہم مان لیتے ہیں، تو جب اپنے پہ پڑتی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے کہ کون مانتا ہے. بہرحال یہ مصباح جو ہے یہ بالکل ثابت ہے، اور مسجد نبوی اور بیت اللہ شریف میں یہ بکتی ہیں تسبیحیں، کوئی منع نہیں کرتا اس کو، مصباح کو بیچی جاتی ہیں اور کوئی اس کو برا نہیں سمجھتا. اور وہ علماء عرب میں بھی لوگ ہیں اور بقایا فتوے موجود ہیں علماء عرب کے کہ یہ جائز ہے. چند مخالفت بھی کرتے ہیں شیخ البانی وغیرہ، لیکن ان کی مخالفت کی کوئی حیثیت نہیں. ہمارے سلف سے بھی ثابت ہے، وہ میں آخر میں حوالہ دے دیتا ہوں. یحییٰ بن سعید القطان بخاری اور مسلم کے مشترکہ راوی ہیں، المتوفى 198 ہجری. ان کے بارے میں تاریخ یحییٰ بن معین میں امام یحییٰ بن معین رحمہ اللہ المتوفى 233 ہجری لکھتے ہیں کہ وہ بڑے نیک بزرگ تھے، ان کا ایک جبہ تھا جو پہنا کرتے تھے اور جبے میں بڑی لمبی تسبیح ہوتی تھی جس سے وہ پڑھا کرتے تھے. الحمدللہ تاریخ ابن معین حوالہ سن لیں، جلد 1 صفحہ 126. تو یحییٰ بن سعید القطان کو کوئی بدعتی کہے گا؟ کوئی مائدہ لال جمع ہے امام بخاری امام مسلم سے دادا استاد ہوں، تو وہ بھی یہ مصباح تسبیح استعمال، مصباح لفظ لکھے مطلب شاملہ میں وہ روایت انشاءاللہ کھل جائے گی. بہرحال بدعت کے حوالے سے میری ایکسکلوسو گفتگو ہے، مسئلہ نمبر 75A اور 75B، بدعت پہ 5 اشکالات کا تحقیقی جائزہ اور بدعتی امام کے پیچھے نماز کا مسئلہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے، اگر جس بات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے معاف کر دے. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین.